अस्सलाम वालेकुम। आपकी अपनी अनुषी आपके साथ है अपनी आज की वीडियो में। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और मैं दुआ करती हूँ कि आप सब जहाँ रहें खुश रहें, शादोआबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें और ये मौसम गर्मा आपका बहुत अच्छा गुजरे, आपको वापडा वाले भी ज़्यादा परेशान ना करें और आपके घरों में ठंडा पानी और आपके घरों में बिजली की फ्रावानी रहे। मेरे ख़्याल में ये बेहतरीन दुआ है इस सीज़न के लिए, जबकि हमारे मुल्क में बिजली की भी शदीद कमी है, लोड शेडिंग बहुत ज़्यादा है और ज़ाहिर है जब लोड शेडिंग होगी तो फ्रिज फ्रीज़र सब बंद पड़े रहेंगे, वो नहीं चलेंगे तो ठंडा पानी भी नहीं मिलेगा। तो इस तरह की दुआ ज़रूर दिया कीजिए सबको। चलते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। हम पढ़ रहे हैं रिटायर्ड डीएसपी मलिक सफ्तर हयात की एक कत्ल केस रुदात जिसका नाम है जुनूनी। और मुझे अब तक की स्टोरी से मकतूल का ऐसा इमेज सामने आ रहा है जो बहुत ही कोई ज़बरदस्त शख्स था। ज़बरदस्त इन मानों में कि उसने सच्चे दिल से मोहब्बत की थी उस लड़की से, हालांकि वो इस काबिल हरगिज़ नहीं थी, लेकिन उसने सिर्फ ज़ुबानी कलामी मोहब्बत नहीं की, उसे निभाया भी। उसके बाप को कत्ल कर दिया था उस लड़की ने अब तक की कहानी के मुताबिक, और उस शख्स ने उसका इल्ज़ाम अपने सर ले लिया और कितने साल 14 साल तक उसने जेल काटी। यानी एक तो बाप गया जान से, बाप से महरूम हो गया, यतीम हो गया, और फिर उसकी सज़ा भी खुद ही काटी, दुनिया की लानत मुलामत भी खुद ही सही। और फिर मज़ीद ये कि जब वो रिहा होकर आया तो वो महबूबा, सिर्फ महबूबा ही नहीं, बीवी जिसके साथ उसने बाकायदा निकाह किया था, वो खातून किसी और से निकाह करके उसकी बीवी बनी और उसके बच्चों की माँ बनी, आराम से अपनी ज़िंदगी गुजार रही हैं। तो चलें शुरू करते हैं अपना थर्ड और लास्ट पार्ट। मैंने निकाह नामे का जायज़ा लेने के बाद कहा, क्या हमीदा ने बाद में फ़रीद से तलाक़ हासिल कर ली थी? उसने किसी को बताया ही नहीं, लिहाजा तलाक़ और खुला का सवाल ही पैदा नहीं होता। जब तक फ़रीद कोट लखपत जेल में रहा, मैं वक्तन फ़वक्तन उससे मिलने जाता रहता था। शुरू में 2-4 मरतबा हमीदा भी उससे मिलने गई थी। फ़रीद ने उससे कहा था कि अगर वो दूसरी शादी करना चाहे तो वो तलाक़नामा लिख देगा, लेकिन हमीदा ने सख्ती से इनकार कर दिया था और कहा था कि वो सारी उम्र उसका इंतज़ार करेगी। लेकिन 5-6 साल बाद वो सब कुछ भूल गई और उसने घर वालों के कहने पर शादी कर ली। फ़रीद अहमद ने ये बात मालूम होने के बाद क्या रद्द अमल ज़ाहिर किया था? फ़रीद बहुत मस्त मलंग किस्म का आदमी था। जेल से रिहा होने के बाद उसकी तबीयत में अजीब सी गहराई पैदा हो गई थी। जब मैंने हमीदा की शादी के बारे में बताया तो चुप सा हो गया, देर तक सर झुकाए बैठा रहा, फिर बोला, उसने अच्छा नहीं किया लेकिन बुरा भी नहीं किया। इतने लंबे अरसे तक भूखा प्यासा रहना आसान काम नहीं है। मैंने पूछा, तुम्हारा अब क्या इरादा है? तो बोला, महबूब के दर पर जाऊंगा, रहम की अपील करूंगा, अगर अपील मंजूर ना हुई तो उसके दर की खाक बन जाऊंगा। और फिर वो वाकई महबूब के दर की खाक बन गया। मलिक साहब, फ़रीद बहुत मज़लूम इंसान था। मुझे अफसोस है कि मैं उसके लिए कुछ नहीं कर सका। यहाँ से मैं सीधा उसकी कब्र पर फातिहा पढ़ने जाऊँगा। कुछ देर और बातें करने के बाद उसने सलाम किया और उठकर रुखसत हो गया। मैं कुछ ज़रूरी कामों से फ़ारिग होकर मुश्ताक हुसैन के घर पहुँच गया। उसकी बीवी मुश्ताक हुसैन की गिरफ़्तारी के दूसरे रोज़ वहाँ आ गई थी। इस वक्त वो घर में अकेली थी, बच्चे गालिबन स्कूल गए हुए थे। उसने मुझे बैठक में बिठाया और मेरे मना करने के बावजूद चाय बनाकर ले आई। मैंने उससे कहा चूँकि वो अकेली है इसलिए बेशक किसी पड़ोसन को बुला ले। इस पर वो मुस्कुराकर बोली, आप इतने डरावने भी नहीं हैं। लेकिन मैं उसकी मुस्कुराहट में शामिल नहीं हुआ। हमीदा बीबी, मैं तुमसे कुछ सवालात करने आया हूँ, मैंने संजीदगी से कहा, और मुझे उम्मीद है कि तुम मेरा और अपना वक्त ज़ाया नहीं करोगी। बहुत अच्छा जी, पूछें। वो मेरे सामने सोफ़े पर बैठ गई। उसके चेहरे पर महबूब की मौत और शोहर की गिरफ़्तारी का कोई मलाल नज़र नहीं आता था। वो उन लोगों में से मालूम होती थी जिन्हें अपने सिवा दुनिया की किसी चीज़ की कभी परवाह नहीं होती। तुम फ़रीद अहमद को कब से जानती हो? मैंने पूछा। उसके चेहरे पर हल्की सी घबराहट नमूदार हुई। बोली, कौन फ़रीद अहमद? जो उस बैठक में कत्ल हुआ था। आप उस चोर की बात कर रहे हैं? मेरा जी चाहा कि उसके बाल पकड़कर 2-4 थप्पड़ उसके मुंह पर लगा दूं, लेकिन मैंने अपने गुस्से को काबू में रखा। मैं तुमसे कह चुका हूँ कि मेरा वक्त ज़ाया ना करना।
میں نے کہا، ہمیں سب کچھ معلوم ہو چکا ہے۔ اگر آپ کو معلوم ہو چکا ہے تو مجھ سے کیوں پوچھ رہے ہیں؟ اس نے ڈٹائی سے کہا، ہمیں کیا معلوم تھا کہ وہ چوری کی نیت سے داخل ہوا ہے یا کسی اور مقصد کے لیے؟ کیا تم یہ بات پسند کرو گی کہ میں تمہیں تھانے میں لے جا کر پوچھ گچھ کروں؟ میں نے کیا قصور کیا جو آپ مجھے تھانے لے جائیں گے؟ تمہارے جرائم کی فہرست بہت لمبی ہے، میں نے کہا، اور تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ قانون سے تعاون نہ کرنا اور کسی جرم کی معلومات کو چھپانا بھی جرم ہے۔ میں پھر اپنا سوال دہراتا ہوں، تم فرید احمد کو کب سے جانتی ہو؟ وہ کچھ بے بس سی ہو کر بولی، بہت عرصہ ہو گیا ہے، ہم ایک ہی کالج میں پڑھتے تھے۔ کیا تم فرید سے محبت کرتی تھی؟ یہ بالکل ذاتی قسم کی بات ہے۔ کیا تم فرید کے ساتھ گھر سے بھاگ گئی تھی؟ اس نے حیرت سے میری طرف دیکھا، پھر بولی، فرید مجھے سبز باغ دکھا کر اپنے ساتھ لے گیا تھا، لیکن میں دوسری دن واپس آ گئی تھی۔ فرید کو سزائے قید کس جرم میں ہوئی تھی؟ اس نے اپنے باپ کو قتل کر دیا تھا۔ کیا تمہیں یقین ہے کہ فرید نے ہی اپنے باپ کو قتل کر دیا تھا؟ میں نے خود، وہ کہتے کہتے چپ ہو گئی۔ میں نے اسے آنکھیں دکھاتے ہوئے تحکمانہ لہجے میں کہا، قتل تم نے کیا تھا یا فرید نے؟ وہ اس اچانک سوال سے گھبرا گئی، بولی، یہ آپ سے کس نے کہہ دیا؟ میں اٹھ کر اس کے سر پر کھڑا ہو گیا۔ مجھے فرید احمد نے بتایا تھا، وہ اپنا تحریری بیان چھوڑ گیا ہے۔ منظور احمد فوٹوگرافر اس کے بیان کا گواہ ہے۔ او میرے خدا، اس کا پورا جسم کانپنے لگا۔ مجھے فرید سے یہ امید نہیں تھی۔ اگر تم سب کچھ سچ سچ بتا دو گی تو میں بات کو یہیں پر دبا دوں گا، ورنہ تم پر قتل کا کیس بن جائے گا۔ میرے یقین دلانے پر اس نے اقبال جرم کر لیا، بولی، وہ سب کچھ اچانک ہو گیا تھا۔ فرید کے ابا پر جنون سوار تھا۔ جب فرید نے ان سے پستول چھین کر مجھے پکڑا دیا تو انہوں نے اس کا گلا دبانا شروع کر دیا۔ فرید کی آنکھیں باہر کو نکل پڑی تھیں۔ جب میں نے گولی چلائی تو میں بالکل ہوش میں نہیں تھی۔ اس وقت دونوں میں سے ایک ضرور مر جاتا اگر میں گولی نہ چلاتی، تو پھر فرید اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتا۔ کیا تم نے فرید سے شادی کر لی تھی؟ جی۔ میں نے نکاح نامہ نکال کر اس کے سامنے رکھ لیا۔ اس نے آنکھیں بند کر لیں اور دونوں ہاتھ منہ پر رکھ لیے۔ میں دوبارہ صوفے پر بیٹھ گیا۔ ملک صاحب، عورت کبھی کبھی بہت بے بس ہو جاتی ہے، وہ اپنی مرضی سے کچھ نہیں کر سکتی۔ اس کے سرپرست اسے جدھر چاہیں ہانک کر لے جائیں۔ میں تمہاری یہ بات ماننے کو تیار نہیں ہوں۔ کیا تمہارے سرپرستوں نے تم سے یہ کہا تھا کہ فرید احمد سے محبت کرو؟ کیا انہوں نے تمہیں گھر سے بھاگنے پر مجبور کیا تھا؟ لیکن اس کے بعد تو جو کچھ کیا انہوں نے ہی کیا۔ میں عجیب مصیبت میں پھنس گئی تھی۔ فرید کو عمر قید ہو گئی تھی۔ اگر میرے پاس میں ہوتا تو میں زندگی بھر اس کے انتظار میں بیٹھی رہتی۔ میں نہ تو فرید سے طلاق مانگ سکتی تھی اور نہ ہی گھر والوں کو شادی کے بارے میں بتا سکتی تھی۔ جب میری شادی طے کی گئی تھی تو میں بہت روئی تھی، کئی دن تک روتی رہی تھی۔ فرید تم سے ملا تھا؟ ہاں، میں اسے دیکھ کر دنگ رہ گئی تھی۔ میرا خیال تھا کہ وہ کبھی بھی جیل سے رہا نہیں ہوگا۔ اس نے مجھ سے کہا کہ جو ہو چکا سو ہو چکا، وہ پچھلی غلطیوں کو بھول جائے گا۔ خدا بھی معاف کر دیتا ہے، انسان کو بھی چاہیے کہ معاف کر دے۔ وہ چاہتا تھا کہ میں مشتاق کو چھوڑ کر اس کے ساتھ چلی جاؤں، لیکن آپ خود سوچیں کہ میں بنا بنایا گھر اور بچے کیسے چھوڑ سکتی تھی۔ میں نے اس سے کہا کہ وہ میری زندگی سے دور چلا جائے، مجھے بھول جائے، لیکن وہ نہیں مانا۔ تم اس کی بیوی تھی، وہ تمہاری خاطر 14 سال جیل میں رہا، کیا تم اس کی خاطر چھوٹی سی قربانی نہیں دے سکتی تھی؟ بلکہ دیکھا جائے تو مشتاق حسین کے ساتھ تمہاری شادی ناجائز تھی۔ وہ تمہارا شوہر نہیں تھا، تمہارا اصل شوہر فرید احمد تھا۔ وہ تمہیں گناہ آلود زندگی سے بچانے آیا تھا۔ تمہیں چاہیے تھا کہ اخلاقی جرات سے کام لے کر مشتاق حسین کو سب کچھ بتا دیتی اور فرید کے ساتھ چلی جاتی۔ بس جی، اپنا اور بچوں کا مستقبل بھی دیکھنا پڑتا ہے۔ میرے بچے کبھی بھی میرا ساتھ دینے پر تیار نہ ہوتے۔ وہ یہی سمجھتے کہ میں ایک سزا یافتہ قاتل کے ساتھ بھاگ گئی ہوں۔ مجھے اس کی باتیں سن کر افسوس ہوا۔ اس کے دلائل گو وزنی نظر آتے تھے، لیکن ان کی بنیاد خود غرضی اور مصلحت پر قائم تھی۔ در حقیقت وہ فرید احمد اور اس کے گھرانے کی تباہی کی ذمہ دار تھی۔ وقوعے والے روز کیا ہوا تھا؟ میں نے پوچھا۔ مجھے چور والا قصہ نہیں سنانا، میں اصل واقعہ سننا چاہتا ہوں۔ وہ کچھ دیر سوچتی رہی، پھر بولی، فرید روزانہ ہمارے گھر کے سامنے آ کر بیٹھ جاتا تھا۔ اس روز مشتاق اسے سمجھانے کے لیے اندر لے آیا۔ میں سامنے نہیں گئی۔ دونوں میں کسی بات پر تلخ کلامی ہو گئی، پھر شاید ہاتھا پائی شروع ہو گئی۔ مشتاق نے پٹی اٹھا کر اس کے سر پر دے ماری، لیکن میں نے کچھ نہیں دیکھا، میں دوسرے کمرے میں تھی۔ چور والا قصہ کس نے گھڑا تھا؟ میرا خیال ہے کہ یہ مشورہ مشتاق نے ہی دیا تھا۔
झगड़े और हाथापाई वाली बात काबिल हज़म नहीं थी। मैंने फरीद अहमद के बारे में ये राय कायम की थी कि वो एक ठंडे मिजाज का शख्स था और उसके साथ हाथापाई की नौबत नहीं आ सकती थी। गालिबन हमीदा ने फरीद से मिलना जुलना शुरू कर दिया था और मुश्ताक हुसैन को उसका इल्म हो गया था। ये बहुत ज़्यादा करीन कयास मालूम होती थी, क्योंकि जब फरीद अहमद के सर पर चोट मारी गई थी इस वक्त वो यकीनन बैठा हुआ था, जब भी चोट का ज़्यादा दबाव सर के वस्त में था। नीज़ तिब्बी रिपोर्ट में कहा गया था कि मकतूल की गफलत में चोट लगाई गई थी। उसके जिस्म पर या लिबास पर हाथापाई का कोई निशान नहीं पाया गया था। ये भी हो सकता था कि मुश्ताक हुसैन को ये बात मालूम हो गई हो कि हमीदा फरीद अहमद की मनकूहा है और उसने अपने हरीफ से छुटकारा पाने के लिए उसे कत्ल कर दिया। मैंने मुश्ताक हुसैन से सच उगलवाने के लिए थोड़े से झूठ का सहारा लिया। मैंने उसे अपने कमरे में बुलाया और कहा, देखो मुश्ताक हुसैन, तुम्हारी बीवी ने जो बयान दिया है इससे तुम्हारे खिलाफ कत्ले अम्द का केस बनता है। उसके बयान की मौजूदगी में तुम्हें फांसी की सज़ा हो जाएगी। उसका रंग पीला पड़ गया जैसे वो बरसों का बीमार हो। मेरी बीवी ने क्या कहा है? उसने पूछा। उसने बिल्कुल नई कहानी सुनाई है। बकौल उसके तुम्हारे सोने के बाद उसने फरीद अहमद को बैठक में बुला लिया और उससे बातें करने लगी और तुमने दबे पाँव पीछे से आकर फरीद अहमद पर वार कर दिया। नहीं, वो ऐसा बयान नहीं दे सकती। उसने ऐसा ही बयान दिया, मैंने कहा। और इसके अलावा मैं तुम्हें एक हैरत अंगेज़ बात बताना चाहता हूँ। अचानक वो अपना सीना मलते हुए बोला, मेरी तबीयत ख़राब हो रही है। उसने दीवार का सहारा लिया और फर्श पर बैठ गया। मैंने एक सिपाही को भेजकर डॉक्टर को बुलाया, जिसने उससे एक इंजेक्शन लगाया और खाने की दवा भी दी। थोड़ी देर बाद उसकी तबीयत संभल गई, लेकिन वो इस तरह फटी फटी नज़रों से चारों तरफ देख रहा था जैसे उसने पहली बार ये दुनिया देखी हो। मैंने उसे कुर्सी पर बिठाकर फरीद अहमद और हमीदा बानो का निकाह नामा दिखाया। ये क्या चीज़ है? उसने पूछा। ये निकाह नामा है, मैंने कहा। हमीदा बानो फरीद अहमद की मनकूहा थी, उसकी बीवी थी। दोनों ने 17 साल पहले शादी की थी। ओ मेरे खुदा, यानी मेरे साथ धोखा किया गया था? धोखा हमीदा ने किया था। उसके घर वालों को इस शादी का इल्म नहीं था। अब ज़रा संभल कर बैठ जाओ, मैं एक और इंकिशाफ करना चाहता हूँ। तुम्हारी बीवी कातिला भी है। उसने फरीद अहमद के वालिद को कत्ल किया था, लेकिन फरीद अहमद ने ये इल्ज़ाम अपने सर ले लिया था। मुश्ताक हुसैन वाकई संभल कर बैठ गया। बोला, कि आप सच कह रहे हैं? हाँ, तुम्हारी बीवी इस कत्ल का एतराफ़ कर चुकी है। मैं दोबारा बयान लिखवाना चाहता हूँ, मुश्ताक हुसैन ने कहा। मैंने देखा उसके चेहरे की सुर्खी वापस आती जा रही थी। मेरा पहला बयान बिल्कुल बेबुनियाद और झूठा था। मैंने फरीद अहमद को कत्ल नहीं किया। मुझे तो उस पर तरस आने लगा था। फिर किसने उसे कत्ल किया? मैंने पूछा। मेरी बीवी ने, उसने जवाब दिया। उसने जिस यकीन और एतमाद से ये बात कही थी, इससे अंदाज़ा होता था कि वो झूठ नहीं बोल रहा। मैंने उसे तफसील बताने के लिए कहा। वकूए वाले रोज़ मैंने फरीद अहमद को समझाने के लिए अंदर बुला लिया था। मेरा ख्याल था कि वो नफसियाती मरीज़ है और शायद समझाने से वापस चला जाएगा, लेकिन जब मैंने उससे बातें की तो अंदाज़ा हुआ कि वो जुनूनी ज़रूर था, लेकिन नफसियाती मरीज़ नहीं था। वो बड़े सब्र और सुकून से मेरी बातें सुनता रहा। जब मैं रुकता तो वह एक ही बात कहता, मुश्ताक हुसैन, हमीदा को छोड़ दो, इसमें तुम्हारा भी भला है और उसका भी। मैं उसकी ये बात सुनकर तंग आ गया। मैंने गुस्से से कहा, मेरी समझ में नहीं आता कि घर उजाड़ने से किसी का कैसे भला हो सकता है। क्या तुम पागल हो गए हो या मुझे पागल समझते हो? इस पर उसने कहा, मेरा ख्याल है कि मैं ही पागल हूँ। मुझे पहले ही दिन हकीकत बयान कर देना चाहिए थी। खैर, अब भी कुछ नहीं गया। ज़रा इत्मीनान से मेरी बात सुनना, जोश में नहीं आना। मैंने और हमीदा ने आज से 17 साल कबल, लेकिन इससे आगे वो कुछ ना कह सका। मेरी बीवी एकदम कमरे में नमूदार हुई। उसने आती ही चारपाई की पट्टी से उसके सर पर वार कर दिया। उस बेचारे को पता भी नहीं चल सका कि उसके सर पर क्या क़यामत टूटी थी। मैं आज तक हैरान था कि फरीद अहमद कौन सी ऐसी बात बताना चाहता था जिसकी वजह से हमीदा ने उसे ज़िंदगी से महरूम कर दिया। अगरचा मैं इतना सच्चा और पक्का मुसलमान नहीं हूँ, लेकिन अगर मुझे पता चल जाता कि हमीदा फरीद के साथ शादी कर चुकी है तो बखुदा मैं एक दिन भी उसे घर में ना रखता। कदर तवक्कुफ़ के बाद उसने पूछा, कि आप हमीदा को गिरफ़्तार कर लेंगे? हाँ, ये हमारा फ़र्ज़ है, मैंने कहा। माफ़ करना और सज़ा देना अदालत का काम है। अलबत्ता तुम्हें कल ज़मानत पर रिहा कर दिया जाएगा। एक मेहरबानी करें, उसे बच्चों के सामने गिरफ़्तार ना करें। ठीक है, 11-12 बजे तक तुम्हारी ज़मानत हो जाएगी। तुम बच्चों को लेकर कहीं इधर उधर चले जाना, हम 1 बजे उसे गिरफ़्तार करने आएंगे।
اگلے روز میں نے ایک سپاہی کی بیوی کو ساتھ لیا اور تانگے میں حمیدہ کے گھر پہنچ گیا۔ سپاہی کی بیوی کو تانگے میں انتظار کرنے کے لیے کہا اور خود جا کر دروازہ کھٹکھٹایا۔ حمیدہ نے پہلے کھڑکی سے باہر دیکھا، پھر دروازہ کھول دیا اور مجھے اندر بلا کر بیٹھنے کے لیے کہا۔ تمہیں میرے ساتھ تھانے تک جانا پڑے گا، میں نے کہا۔ اس کا رنگ پیلا پڑ گیا۔ بولی، کیوں؟ وجہ وہیں چل کر بتائیں گے، اگر کوئی چادر وغیرہ لینا ہو تو لے لو۔ وہ سمجھ گئی کہ اس کا راز فاش ہو چکا ہے۔ اس نے مجھے 1 منٹ انتظار کرنے کے لیے کہا اور اندر چلی گئی۔ تھوڑی دیر بعد واپس آئی تو اس کے ہاتھوں میں زیورات کے چند ڈبے اور کچھ نقدی تھی۔ یہ سب چیزیں اس نے میرے قدموں میں رکھ دیں اور ہاتھ جوڑ کر میرے سامنے کھڑی ہو گئی۔ منہ سے ایک لفظ بھی نہیں بولی۔ مجھے اس کی حالت دیکھ کر رحم آ گیا، لیکن میں اپنا فرض ادا کرنے کے لیے مجبور تھا۔ میں نے اس سے کہا، بی بی، یہ سامان اندر رکھ دو اور میرے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ مجھ پر رحم کریں، اس نے ہولے سے کہا۔ میرے چھوٹے چھوٹے بچے، میں ان کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی۔ اس وقت میرے پاس یہی کچھ ہے، اس کے علاوہ آپ جو کچھ کہیں گے میں اس کا انتظام کر دوں گی۔ خدا کے لیے مجھے تھانے لے کر نہ جائیں، میں مر جاؤں گی۔ میں نے زیورات اور نقدی اٹھا کر الماری میں رکھ دی اور کھڑکی سے اشارہ کر کے سپاہی کی بیوی کو اندر بلا لیا۔ اگرچہ حمیدہ کے ہاتھوں 2 آدمی قتل ہو چکے تھے اور وہ کسی نرمی کی مستحق نہیں تھی، لیکن اسے گرفتار کرتے ہوئے مجھے واقعی دکھ ہوا تھا۔ اور یوں اس کہانی کا اختتام ہو گیا۔ ویسے مجھے حمیدہ کے لیے قطعاً کوئی ہمدردی محسوس نہیں ہو رہی، پتہ نہیں ملک صاحب کو کیوں اسے گرفتار کرتے ہوئے دکھ ہوا۔ اتنی بے رحم، اتنی سنگ دل اور شفاق عورت جو اس قدر خود غرض تھی کہ اپنے علاوہ اسے کسی چیز کی پرواہ نہیں تھی، اس نے مذہب کو بھی مذاق بنا لیا۔ تو ایسی عورت کے لیے کوئی نرمی، کوئی رعایت کی وہ مستحق قطعاً نہیں تھی اور اس کے لیے کوئی ہمدردی نہیں محسوس ہونی چاہیے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیے گا۔ میں لیتی ہوں آپ سے اجازت، جانے خوش رہیں، شاد و آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔